अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिर रसूलल्लाहि व खातमन नबिय्यीन व कान अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा वक़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नहु सयकूनु फी उम्मती 30 कज़्ज़ाबून व फी रिवायतिन दज्जालून कुल्लुहुम यज़अमु अन्नहु नबिय्युन व अना खातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बअदी औ कमा क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिक लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। गुलिस्तां में जाकर हर गुल को देखा, गुलिस्तां में जाकर हर गुल को देखा, न तेरी सी रंगत न तेरी सी बू है। हजार बार बिशोयम दहन बमुश्को गुलाब, हजार बार बिशोयम दहन बमुश्को गुलाब, हनूज़ नाम तो गुफ्तन कमाल बे अदबीस्त। ओ चांद से तशबीह देना ये भी कोई इंसाफ है, ओ चांद से तशबीह देना ये भी कोई इंसाफ है। ओ चांद तेरे मुंह पे छाया, मेरे मदनी का चेहरा साफ है। जनाब सदर मजलिस, दिल मुअज़्ज़ज़ मुकर्रम उलमा किराम, शुयूख़ इज़ाम, मुफ्तियान किराम और ज़ुमंगा ददी सीमे खुसूसन द पेखवर द 4 सदी और बिया द टोल के पीके खुला कारी बशीर अहमद अरमानी से हफ़िज़हुल्लाह ताला अल्लाह दे उमर दराज वर की, रब करीम दे वरला आवाज़ के नूरम डेर बरकत वाची। यकीनन कसम दे जब इंसान औरी दीरा वल्ला कम आवाज़ वर करे दे और बिया पर दगा आवाज़ बांधे दा अल्लाह दा लाख लाख पे फजल ले चे पदे बांधे गाना न बयाने, पदे बांधे चरता आगा सुरेली अंदाज सारा चरता टपा न बयाने, बल्कि आगा बयाने चे पागे के द जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदह ये मदह बयाने और ज़मा द पैगंबर मदह चे सोग बयाने। नो इंशाअल्लाह पवरज़ द क़यामत व फरिश्ते और हुरी वरला द शुंड खुले इंशाअल्लाह। उस ज़मा अज़ीज़ान उमंग मजलिस के तासु उमंग टोल नासियो ज़द खपल टेम ना अगर चले टुम शुम खुज़े इंतहाई बीमार माँ गुर्दे दर्द दे और बिया में चे अल्ट्रासाउंड यो गुर्दा के 8 mm दे, बल गुर्दा के 6.5 mm दे, दब के कहानी दी और माँ तदा ढेर वक्त पूरे इल्म वो ना हो। बहरहाल मुंग खुद ख़त्म नबूवत पर मौजू बांधे द वतन पर हर गुट बांधे हर वक्त पर मंडो बांधे नज़ान सरा पर सोच के उम्र वतम चे दुम रगड़ गड़ कहानी पर गुर्दो की दी, लेकिन मुस्तकिल मुसलसल पागे के दर्द दे नज़र डेर उज़ैन तलानम, लेकिन हज़रत पर माँ बान डेर ग्रान दे माँ वर्दवे चे हर संगई जवजान रा रसोम इंशाअल्लाह ताला। खैर बहरहाल अजीज़ानो नन मंगा उतासो चे राजा मयून दो मौजूगा निदी खीरी यो मौजू इदा खेदा चे द जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बांधे सुख दरूद शरीफ राहू उलीगी आया पाग दरूद शरीफ बांधे सब मिलावीगी द दरूद शरीफ फजाइल से दी सहाबा बपकम अंदाज पखपल पैगंबर बांधे दरूद ले गलो अल्लाह दा अगी बारक कुरान करीम
کریم کے حکم سنگا انداز سره کړی دی چې الله فرمایي چې ان الله و ملائکته یصلون علی النبی، الله په درود لګي، د الله فرشتیم په درود لګي. بیا الله حکم کوي یا ایها الذین آمنو، هغه کسانو چې ایمان راوړی دی، صلو علیه، تاسو زما په محبوب باندې درود لګي، وسلموا تسلیما. بیا صحابه کرام د دې صلو او سلمو بارک تپوسم کوي، خاتم الانبیاء د دې جواب ورکوي. خو په دې تفصیلی موضوع باندې مانه مخکې حضرت الشیخ مولانا محمد یوسف صاحب حفظه الله تعالی هغه تفصیلی خطاب فرمایلو. ما ته ملګرو وی چې ختم نبوت په موضوع باندې زب مختصر وخت کې ان شاء الله تعالی تاسو د وخت قدر د زما په ذهن کې شته چې تاسو د مازیګر نه غالبا ټول ناسي، لیکن یو خوش خبری بدرله دا درکم ضرور چې تاسو د ناس ته برایګا نزي. نن په دې وړه غوند ناس ته باندې چې زمونږ عقیده د اهل سنت والجماعت علماء دیوبند یو عقیده ده چې زمونږ محبوب پیغمبر ته عرض اعمال باره کې زمونږ عقیده ده، زمونږ د امت چې څومره اعمال دا زما پیغمبر باندې د وختیم پیش کیږي، دا غي مطابق به زه دا وایم چې زمونږ او تاسو الحمدلله نمونه د پلار نوم ورسره خاندان ورسره دا ټول به ګمبد خضرا کې اوس موجود جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تبا زمونږ او تاسو دا خبر ټول رسیدلی چې ستا امتیان راجم دي پتا باندې درود باندې بحث کیږي. دا د دومره وخت نه په د جمعات کې په یو قسم پرسه په حالاتو کې په د مادي دور کې په 15مه صدۍ کې په یو جمعات کې ټول راجم دي، نوجوانان هم دي، بوډاګان هم دي، ماشومان هم دي. اسمات وایي چې په ګمبد خضرا کې به زما او ستا پیغمبر باندې په دې باندې څومره خوشحالي راغلی. بیا زما د الله در چې زما په کائنات کې زما پروردگار زما د محبوب په نوم باندې قسم خوړلې ده، امام الانبیاء په مخ باندې زما الله قسم خوړلې ده، داغه په زلف باندې قسم خوړلې ده، داغه ذکر الله په داسې انداز کړی دی چې هغه انداز کائنات کې الله بل چاله نو ورکړي. رب کریم زما پیغمبر ته وی والضحى، محبوب استا په دې پړکیدون کې مخ دې زما قسم وی. بیا الله فرمای واللیل اذا سجا، محبوب استا په دې تور زلف دې زما قسم وی کله چې ستا مخ باندې دا راخوري شي. بیا الله فرمای یا ایها المزمل، الله هغه ځکه بل ځای فرمای یا ایها المدثر، الله بل ځکه فرمای رفعنا لك ذکرک، بل ځکه الله فرمای یاسین، بل ځکه الله فرمای طه، بل ذکر اللہ فرمائی یا ایوہ الرسول، بل ذکر اللہ فرمائی یا ایوہ النبی، بل ذکر قل سرا زما اللہ زما د محبوب پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسالت پا کم اندازون باندے زما پروردگار اغا ثابت کرے دے. اس آغا محبوب پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا ماوتا باندے احسان سمر دے. اغا حدیثم زما استا پا ذہن کے دے چھ دا قیامت پا رز باندے اللہ با ټولو انبیاء لم مسندونه تیار کړي، په هر مسند باندې به هر نبی نوم لیکل شوی، لکه دې ځکه صوفه پرتی دي داسې د هر نبی لپاره به صوفه پرته وي، په هغه باندې به دغه نبی نوم هغه مسند به د سرو زرو دغه نوم به لیکلی. هر نبی ابو الانبیاء حضرت آدم نه راواخلي تر موسی کلیم الله پورې، تر عیسی روح الله پورې، او په آخر کې جناب محمد رسول الله ټولوي صلی الله علیه وسلم پورې د ټولو انبیاء مسندونه به لګیدلی، دغه نوم به لیکلی. هر نبی په خپل مسند باندې ناشتي. لیکن عجیب خبره ده اے د پیښور نوجوانانو، عجیب خبره ده اے د صوبې نوجوانانو، عجیب خبره ده په دې کلی کې اوسیدونکو اے مسلمانانو، د الله پیغمبر به د خپل مسند نه ښکته ولاړي. الله به ارشاد فرمایي زما محبوبه هر یو سړی په خپل مسند باندې ناشته تعالی څه چل ولې ښکته ولاړي. محبوب به جواب ورکړي زما پروردگار زه یریږم په خپل امت باندې. محبوب څنګه یریږي؟ هغه به ارشاد هغه به عرضو کی زما پروردگار زه په دې یریږم چې اسنه ز په خپل مسند باندې کیناستم او زما مسند ته نیغ یوړو جنت ته دی رسولو زما د امت باندې یوازې پاتې کیږي. زما عزیزانو اسې کله سوچو کې پتاو ما باندې زما پیغمبر څومره زیات مین دی. د قیامت د ورځې یو بل جھلکی حدیث بیانې چې ټول خلق به جنت ته لاړ شي، محبوب پیغمبر به بهر ولاړي. الله به تاسو کې محبوب ټول خلق جنت ته لاړل ته جنت ته ولی نزي؟ اب جواب ورکی الله ز جنت ته تراغه پورې قدم نقدم چې د 15مه صدای بلکې تر قیامت پورې چې زما آخري امتی سو پورې ستا جنت ته نی داخل شوی ترغه بستا محبوب په جنت کې قدم نقدي. بیا زما عزیزانو امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم تا یوزل الله ارشاد فرمایلو زما محبوبه تمانه
درې سيزونه وغواړه درې ځله راته سوال وکړه چې څه دې وغوښتل هغه درله زه درکول غواړم زما پروردګار چې کله محبوب ته ووایي درې سوالات رانه وکړه اوس که دې ځای کې ما او تا له غوندې خپل ګریوان کې وګورو که ما او تا ته الله ووایي چې ما نه درې سوالات وکړه موږ به څه جواب ورکوو امام الانبیا نه الله سوال وکړو الله ورته فرمایي محبوبه ما نه درې سوالات وکړه د محبوب پیغمبر محمد رسول الله بیبي خدیجه الکبرا وفات شوې ده امام الانبیا هغه ونه غوښته امام الانبیا دا ونه غوښتل چې الله دا مشرکین ټوله ورځ زما صحابه قتلوي زما صحابهونه سرمنې وباسي زما صحابه د خپې نه ونیسي په لارو کوڅو کې راکاږي اے الله زما اولاد مړیږي د امام الانبیا اولاد کې ابراهیم وفات شو عبدالله وفات شو قاسم وفات شو خاتم الانبیا د خپل اولاد د پاره سوال نه کوي امام الانبیا لور حضرت زینب باندې مشرکین غشي وچلول د هجرت په موقع باندې هغه د خپل اوخې نه راوغورځوله په وینو کې خړوب پرته ده هغه په حالت د حمل کې ده په دې حالاتو کې چې دغه ظلم په هغې باندې راغی تشدد غرونه پې مات کړی شو هغه د هغې د وجې نه د هغې وفات کېږي د پیغمبر بله لور رقیه د بدر په موقع باندې د هغې وفات کېږي د پیغمبر بله لور ام کلثوم د هغې بیا وروسته وفات کېږي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دومره تکلیفات ورسېدل امام الانبیا پلار د هغه د پیدایش نه مخکې وفات شوی دی مور یې ماشوموالي کې وفات شوی ده امام الانبیا رور نشته خور نشته خاتم الانبیا په دې وخت کې څه سوال کوي الله ورته فرمایي محبوبه ما نه سوال وکړه محبوب دا نه وایي الله ما بادشاه کا محبوب دا نه وایي الله دا ټول قوم زما تابعدار کا محبوب دا نه وایي الله دا قوم په ما کاڼي وري د بدر په موقع باندې په کاڼي ورولې دي احد په موقع زما د پیغمبر سر مبارک مات کړی دی هغې نه وینې ښکته رابهېدلې دي امام الانبیا په دې خوله باندې عتبه بن ابي وقاص گزار کړی دی خاتم الانبیا لاندې ثنای سفلا چې ورته وایي دا مات شوي دي شهیدان شوي دي شونډه مبارکه شلېدلې ده تر دې زنې پورې را رسېدلې ده خاتم الانبیا د خولې نه وینې روانې دي ابن قم راغی په مخ باندې گزار کوي امام الانبیا د خوټ کړی په دې مخ کې غر کې شوې ابو عبیده بن جراح راغی په هغه کړی باندې چې هغه چک لګی یو غاښ مات شو بیا چک لګی داسې نه راکاږي ځکه چې مخ ته نقصان رسي بل چک یې ولګولو بل غاښ مات شو چې دریم چک یې ولګولو د محبوب د مخ نه هغه کړی راویستې خاتم الانبیا په سر مبارک باندې بیت الله کې عاص بن وائل دی عتبه بن ابي معيط دی ربيعه دی عتبه دی ولید بن مغیره دی دا ټول لوی لوی مشرکینو سرداران را جمع دي ابن مسعود وایي ما ورته کتل لیکن ابن مسعود کمزور دی هغه نحیف الجسم دی هغه یو غریب سړی دی او الهدا کلی نه راغلی دی کوم چې د مکې نه تقریبا 40 میل فاصله باندې د غر نه لاندې کلی دی هلته به ګډې ویزې سرولې یو غریب صحابي دی او وایي ما کتل چې د امام الانبیا په دې سر مبارک باندې په بیت الله کې د په سجده باندې پروتو د اوښې بچدانی دي خلکو واچولا امام الانبیا هغه وخت کې هغه ظالمانو دومره ظلم وکړو سجدې نه سر نشو چتولی ابن مسعود وایي زه د یارې نه خواله نشم تللی حضرت فاطمه الزهرا معصومه ده ډېر په زورونو باندې هغه بچداني وغورځوله په خپل صادر مبارک محبوب له مخ پاک کړو ملای ورله پاک کړه سر مبارک ورله پاک کړو په دغه حالاتو کې امام الانبیا الله نه سوال ډېر عجیب کوي الله فرمایي محبوب ما نه وغواړه څه غواړې جواب ورکوي یا رب امتی الله نور صدرنا نغوارم الله بادشاہی درنا نغوارم الله زدرنا اولاد نغوارم الله زدرنا مالو جداد نغوارم الله سرداری درنا نغوارم الله کو غوارم خپل آخری امتی درنا جنت کے غوارم نہیں لگ پچھا باندھ وائے سبحان اللہ داسې محبوب پیغمبر الله وی محبوبه دا سوال دې زما در کې قبول شو بل سره نو غواړه وی پروردګارا دیم سوال مستاد محبوب دا دې چې یا رب امتی الله بل شی درنا نه غواړي د خپل امت جنت درنا غواړي وی سبحان الله دوڑ سوالات دغه سری رب کریم ورته ارشاد فرمای محبوبه دریم را نو غواړه دا دو سوالونه دی یو شانی ما قبول کړی دی خپل در کې ستا امت به جنت تزي امام الانبیا ورته په دریم ځل وی الله دریم سوال به درنه قیامت پورز باندې کوم الله سره د علم نه تپوس کوي محبوبه هغه وخت به سوال سي رب کریمه هغه وخت به نفسي نفسي عالمي يوم يفر المرء من اخيه وامه وابيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن
युगनीहि वजूह यौमइज़िन मुस्फिरा ज़ाहिकतुम मुस्तबशिरा ववजूह यौमइज़िन अलैहा गबरा तरहकुहा क़तरा उलाइका हुमुल कफ़रतुल फ़जरा। भाई भाई से भागेगा, बीवी खावन से भागेगी, खावन बीवी से भागेगा, बेटी अपनी माँ से भागेगी, बेटा अपनी माँ से भागेगा। टोल बपयो आलम के प्राति टोल बदयो बल न मंडी वही पाग वाके महबूब वही अल्लाह माँ बताता सजदा लगोले ज़बवेम सुबहान रब्बियल आला। ए ज़मा परवरदिगार अस्ता बड़ाई बयानो मा अल्लाह अस्ता लुई बयानो मा अल्लाह वही इरफा रअसक या हबीबी, मेरे महबूब सर उठा, क्या मांग रहा है तेरा रब देने के लिए तैयार। इमाम उल अंबिया बस सर मुबारक रउचत की अल्लाह ब फरमाई महबूबा वाय सगवाड़े अल्लाह बल इस दर न नगवाड़म बल्कि दी उम्मत जन्नत दर नगवाड़म। उस्ताद सुमा तो हुआ ही चे दगा महबूब जमा उस्ताद फारा दुमरा तकलीफातम बर्दाश्त की अल्लाह पे अल्लाह वर्तवे सवालू न रनौका द सवाल बदल के अल्लाह तारस कई परवरदिगारा इस दर न नगवाड़म ददी उम्मत जन्नत दर नगवाड़म न दा उम्मत बद खपल पैगंबर द पारा ससकैश दा उम्मत बद खपल पैगंबर द नामुस जंग न कई हुआ है दा उम्मत बटोल द खपल पैगंबर द नामुस जंग कई दा उम्मत बद खपल पैगंबर द पारा जंगीगी दा उम्मतियान बा दखपल महबूब पैगंबर द पारा चे बिलाल पलारो के राका गलिशो पैगंबर द पारा दागद अमलाना सरमने वखी लरिशवे बिलाल पलारो के राका गलिशो कल पलारा के वर्ता अंगारुना के खुदेशी बिलाल पागे बांधे स्वजोलिशी कल पसीना वर लसो सो मन गटान के खुदेशी लेकिन महबूब परे न खोदो खुबाब पसुले बांधे उखतो महबूब परे न खोदो अबू उबैदा खपल पलार कत्ल करो लेकिन महबूब परे न खोदो अबू सलमा खपल खजा परे खुदा बचे प्रे खुदो महबूबी प्रे न खुदो अब्दुर्रहमान बिन औफ फला खजा बचे प्रे खुदल महबूबी प्रे न खुदो मदीने मुनव्वरे तवर रसेदो खजत न खानदान पाते कड़ा बचे तिना खरगने पाते कड़ो बचे तिना खपल खानदान पाते कड़ो खजत न खरगने पाते कड़ा अबू सलमान ने पाते कड़ा बचेम तिना पाते कड़ो अब्दुर्रहमान बिन औफ ने पाते कड़ा बचेम तिना पाते कड़ो लेकिन इमाम उल अंबिया बा निजान शिंदलो द तैयार मास तो गोरा इमाम उल अंबिया यमन तलीगी मास तो इमाम उल अंबिया पवक के वही माजा चे वापस राशे दा मिंबर बविने दा मेहराब बविने दा जुमात बविने लेकिन खपल महबूब बनेविने माज बेहोश रापरे वतो ब्याचे होश करागे खातमुल अंबिया वही ब्या वगरा नजदीका वगे वर नजदीकड़ो वर्तेवे माज कुरान में दरकड़ो माज तुरा में दरकड़ा चे वापस राशे मा बनेविने लेकिन चे जन्नत तराशुड़ुम बे मुलाकात बदे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह से रखीगी। जमा अजीजानो लोग सोचो गई यो जमा पैगंबर दे यो यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे अल्लाह पक कायनात के चे सुमरा हुसनो दागी निम हुसने यूसुफ अलैहिस्सलाम लवर कड़े दे निम हुसने पक कायनात के खोर कड़े दे उस अंदाजा लगवा कायनात के सुमरा हुसन दे और दागा टोल हुसन दाद कायनात हुसन चे टोल राजम के दे यूसुफ अलैहिस्सलाम द हुसन पर निमा बांधे दे उस द महबूब अदा राजी यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम चे कलर हुआ तो नो कत्ताना ऐदियहुन्ना वकुल्ना हाशा लिल्लाहि मा हाज़ा बशरा इन हाज़ा इल्ला मलकुन करीम। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम चरा हुआ तो द मिस्र खजो अगी पलास के दो शीजाए दी दागी पलास के सेवान दी सेव द कटकोलो बज़ैर लासुना कटकड़ल और दाई हुए मा हाज़ा इल्ला बशरा इन हाज़ा मा हाज़ा बशरा इन हाज़ा इल्ला मलकुन करीम दाई हुए हाशा लिल्लाहि अल्लाह ताला र पाकीदा अल्लाह ताला र बड़ाईदा अल्लाह दा बशर नशिके दे बल्कि दा फरिश्ता दा नो यूसुफ अलैहिस्सलाम हुसने चौका तो खपल्ला सुने कटकड़ल लेकिन ईमान रौनड़ो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह चिचा उली दलो अनगी ईमान मरोड़ो खपल सरुने कलम कड़ल ब्या यूसुफ अलैहिस्सलाम ला अल्लाह हुसन वर करे दे जमा पैगंबर ला अल्लाह वसम वर करे दे यूसुफ अलैहिस्सलाम हसीन दे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वसीम दे यूसुफ अलैहिस्सलाम ला चिकम हुसन अल्लाह वर करे दे अगर पजाए बांधे वलाड़ दे जमा पैगंबर ला कम वसम अल्लाह वर करे दे अगर रोज तर रोजे जियाती की जदा अग महबूब गुलाम यमा
بیا وګورئ د امام الانبیاء مقابله لا مرزا غلام احمد راووتو. مرزا غلام احمد صرف زما د پیغمبر مقابله نه ده کړې. اوس قادیانی باندې درته یو څو خبرې کول غواړم. ما د خپل محبوب اداګانې بیان کړې. زما د محبوب ادا خدا سے عجیب ادا چې شاعر وای گلستان میں جا کر ہر ایک گل کو دیکھا نہ تیری سی رنگت نہ تیری سی بو ہے. میں انبیاء کے گلستان میں گیا. آدم صفی اللہ میں ولیدو, نوح علیہ السلام کردار میں ولیدو, زکریا علیہ السلام قربانے میں ولیدے. زکریا علیہ السلام خلقو په میانځ باندې کټ کړي دي. یحیی علیہ السلام بدن ټوټه ټوټه کړي دي. ما دغه کردارم کتلې دي. ما د ابراهیم خلیل الله چې خپل زوی ته وای انی ارا فی المنام یا بنیا انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى. ای زما بچیا ما په خوب کې ولیدل استاد علالو تیارې کوم زبکولو تیارې کوم. بچی عجیب جواب ورکړي یا ابته ای زما خوګ پلارا افعل ما تؤمر او کاغه کار کوم چې تا ته حکم کړی شوی دی. ستجدنی ان شاء الله من الصابرین. زرد چې ته به د خپل زوی د صابرینو نه وینې. ما هغه قربانی مولیدا. ما د موسی علیہ السلام مناظرې د فرعون سره ولیدې. ما د عیسی علیہ السلام باندې کوم ظلم و تشدد کیږي ما هغه مولیدو. لیکن جب میرے محبوب کی باری آئی رب کعبہ کی قسم میں نے اپنے محبوب کو ایسا پایا کہ کائنات میں ان جیسا کسی کو نہیں پایا. زکا شاعر وہی گلستان میں جا کر ہر گل کو دیکھا نہ تیری سی رنگت نہ تیری سی بو ہے. بل شاعر وہی اور چاند سے تشبیہ دینا یہ بھی کوئی انصاف ہے. اور چاند تیرے منہ پہ چھائیاں میرے مدنی کا چہرہ صاف ہے. آغا محبوب ادا بیانوما داغا محبوب ادا بیانوم. لیکن داغا محبوب دشمنم بیانوما. داغا محبوب دشمن کائنات کے مسلمہ کذاب راغلے دے, اسود عنسی راغلے دے, طلحہ صدی راغلے دے, شجاع راغلے دا, متنبی راغلے دے. لیکن دا محبوب آخری دشمن دا پا پنزل سمس صدای کے مرزا غلام احمد قادیانی راغلے دے. آغا ظالم اللہ پا نیاول تحمت لگو لے دے. دا مرزا غلام احمد ناسے مرزا مسرور چی ورطوئی آغا بلرز MTA باندے دا قادیانانو پا یوٹیوب باندے یو سو چینلی دی. یو ڈاکٹر یحییٰ پنوم باندے دے, یو احمدی مسلمان سرکاری مسلمان پنوم باندے دے, یو آسکن امام پنوم باندے دے, یو ور سر رازہ فیضان ختم نبوت پنوم باندے دے, یو دا قادیانانو چینل MTA پنوم باندے دے. مرزا مسرور پاگی کی وی دا مردان دا مولا وی زما قائد غلط بیانے دے زما دا کتابونو حوالے غلط ورکے. منگ ورلہ جواب ورکڑو جوابی زمنگ ایکسپٹ کولو نا. لیکن دا سوشل میڈیا پر ذریعہ بار بار ہم جواب اور رسولو. مردان کا مولوی نہیں پورے پاکستان کا اہل دیوبند کا بچہ تیرا جو بھی عقیدہ بیان کرے گا تیری کتاب سے بیان کرے گا. اگر تیری کتاب کا حوالہ ہم نے غلط دیا رب کعبہ کی قسم ہم لکھ کے دیں گے پشاور کے کسی بھی چوک میں بلکہ پاکستان کے کسی بھی چوک میں ہمیں کھڑا کر کے گولیوں سے چھلنی کر دیا جائے. لیکن اگر تیرا حوالہ تیری کتاب کی خباثتیں تیری گنگی تیری شیطنت تیرا دجل ہم بیان کریں گے اور اگر سچ بیان کریں گے یہ قوم ہمارے ساتھ کھڑی ہو کر انشاءاللہ تعالی پوری دنیا میں دنیا کے آخری کونے تک تیرا تعاقب کرتے رہیں گے انشاءاللہ. دا قادیانانو کتاب دے دا قادیانانو دی کتاب نوم دے اسلامی قربانی. مرزا مسرور دی موری دا پاکستان ٹول قادیانان دی موری. اے ہمیں دھمکیاں دینے والو منگل دھمکی را کئی تابا لال کم منگوائیو منگا دا آغا پختنے مور پائس کلی دی الحمدللہ دا پختن کور کے پیدایو توے تابا لال کم توے تابا زبا کم توے تابا بمبا نوالو زم توے تابا پا گولو باندی سورے کم منگوائیو منگ دا عمر ابن العاص رضی اللہ عنہ پلاس باندی بیت کرے دے رومیانو ورتوی وی منگ تا تسلیم شاہ گین منگ با دے قتل کو کہ مخکل آرے سمندر تا غرزے گے شاہ ترازی پا تورو دے ٹوٹے کو اگر جواب ورکی میں نے محمد الرسول اللہ کے ہاتھ پہ بیت کی ہے. ہم جب زندہ رہتے ہیں غازی بن کے رہتے ہیں اور جب مر جاتے ہیں شہید بن کر اللہ کے پاس پہنچ جاتے ہیں. ہمیں کس کی پرواہ وہ ہے ورطن آ رہے تکبیر. اکرام الحق سے پریدا تاجدار ختم نبوت
ताजदार ख़त्मी नबूवत इमामुल अंबिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाग दुश्मन इस्लामी कुर्बानी दे किताब नुमदे पेज नंबर 12 मिर्जा मसरूर दी वोरी मिर्जा मसरूर व जमा दे किताब हवाला गलत वर्के जवेम राश मिर्जा मसरूरा यौ कादियाने टोल पाकिस्तान के रावलेगा या टोल रावलेगा दा मलंग मुला बदर सर्रा पासी तो खुद किताब हवाला यादे जस्तारी का आदम सही बयानोमा तब पाकिस्तान की परेब केस के गिरफ्तार शवे तब इकरार जुर्म कड़ो तायो माशूमी जिने सरा जना कड़ेवा पागी की तगीर शवे ता जेल तेर कड़े पाकिस्तान के ब्या पदो नफरी जमानत बांधे तो दे पाकिस्तान दे जेल न होते रिकॉर्ड दे मौजूद दे स्तासो जमानत जबत शो और तबिया लंदन ते तख्ती दले अल तलना खलीफतुल मसीह मऊद खामिस जोड़ शो राशा बेखैरता द जना औलादा ता पाकिस्तान के जना कड़ेवा तख्ती दले तवे हवाला गलत बयान नहीं मास्ता रिकॉर्ड बयान को तदा गलत साबित का दूध का दूध पानी का पानी दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा और स्ताचिकम परवरदली अगी तम चैलेंज दे चिस्ता सुमशर जनाइले पाकिस्तान में तख्ती दले दा मुसलमाना नुरुना बोई सा लहजा तुमरा सख्त वलिदा तब मिंबर बांधे तुमरा सख्त लहजा वली इस्तेमाले सा पैगंबर खुनवा इस्तेमाल करे जता सुना तपोस्कुम यो सरे जमा प्लार ते जनाई हुई जी ज्वंदे न प्रेगदम यो सरे जमा मोर रोरता जनाई हुई जी ज्वंदे न प्रेगदम दी पलित पखफल किताब के इस्लामी कुर्बानी की लिखली दी वही अल्लाह जमुंग पैगंबर दे यादई वही अल्लाह जमुंग पैगंबर सरा वादा कड़ो दाग कट तब जना लरात लो राशे किताब नहीं मालाल का किताब मौजूदी नबिया जमा दा लहजा बराबर दा का गलत दा टोलू है जवाब रखी जमा दा लहजा टिक दा और ब्या बमंग टोल द खिलाफ द आलमी मजलिस तहफ्फुज़ खत्म नबूवत दस्तो बाजू जोड़ी को के बनो जोड़ी को ब्यावर बसीद कादियाना नोबल किताब दरस इबरत मिर्जा मसरूर सुन लो चैनल पे आकर तुम घूमते रहते हो पाकिस्तान का मौलवी तेरा ताकुब करेगा रब्वा की सरजमीन पर खड़े होकर मैंने चैलेंज किया था इस मलंग मौलवी ने चैलेंज किया था आज तक तेरा एक भी कादियानी 3 साल गुजर गए एक भी मुकाबले के लिए नहीं आया तू लंदन में बैठते रहो और कोई कनाडा में शैतानी करता रहे कोई अमेरिका की सरजमीन पर शैतानी करता रहे हम अपने वतन की सरजमीन पर शैतानी करने नहीं देंगे इंशाअल्लाह ताला टोल बमलगरी होगा ना बल किताब पाकिस्तान की चाप करे दे किताब नुम दे दरस इबरत इबारत पकिदर त बयानों मा उर्दू जबा के दे सो किताब वाड़ी दी मुला सर मौजूद दे किताब बखई दरता दे किताब हवाला बदर तखई 24 नंबर सफा दा द्रेम नंबर लकीर बांधी लिखली दी वही ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की 2 दादियां थी 2 नानियां थी चारों की चारों कसबी बदमाश और जनाकार औरतें थी स्तानिया तब सुगदा से कंजलू की तबे प्रे दे कसम ने पुचुंडू चुंडू बेउशले ददा से कनगा संग बेशले ना टूलू है नदा पलित ब पुचुंडू चुंडू श्लोल ग्वाड़ी के बनगवाड़ी व्यापदग दरस इबरत के पाकिस्तान की चाप शवे दे उर्दू जब के दे मुसलमानानो दरोग बने हुए मैं किताब मौजूद दे किताब बमखे तकदम MTA वाला चैलेंज का डॉक्टर याहिया चैलेंज का आस के इमाम वाला पलित बचे चैलेंज का पदग किताब की लिखली दी 24 नंबर सफदा औसत पाकिस्तान द आइन मुताबिक खबर कोम पाकिस्तान आइन के 7 सितंबर 1974 बांधे आर्टिकल 3 लांदे 106 260 पतरामी मुके शक नंबर 20 के दा खबर दर्ज हुआ कादियानेबा दासी किताब न लिखी कबीली को इम्तिनाई कादियानियत ऑर्डिनेंस 1984 दागीद 298 सी लांदे कचरी किताब के वड़ू के बकवासू लिखो द्रेका लकेद और कदायू लिखल दाची कम अल्फाज ही निकली दी नो पदवा अंदबा 295 सी लाने मुकदमा दर्ज कीगी और देव पान से तख्ती तखीगी और खीजो बे इंशाअल्लाह ताला जुमुंग दौर रा रवान दे खजबत अखलू इंशाअल्लाह ताला टूल वही खजबत अखलू इंशाअल्लाह मंगदा से कमजोरी न गणी
منگ تا دا سے مگوره چه منگ خاندو قسم په خدای چې مخې لراغلی چې هغه چل در سره وکړو چې هغه به در سره غازی فیصل نی کړي انشاءاللہ انشاءاللہ تازما رب تلی دے میں جواب دے دیتا ہوں میری قوم کو کوئی گالی دے میں جواب دے دیتا ہوں پیغمبر کوئی لاوارث نہیں پیغمبر کو گالیاں دینے والوں کو وطن کی سرزمین تنگ کریں گے انشاءاللہ تعالی اوبے کنے انشاءاللہ بیا ورپسې ډاکټر یحیی تاسو نه تپوس کوي چینل کولاو کا یوټیوب باندې چینل له کولاوي کا ځان ویډیو راولي ما او تا نه ایکسپټ کوي مونږ ورته د عالمي مجلس تحفظ ختم نبوت مردان دفتر باغ جاو مسجد نا سو زلا مونږ هغه ته خپل میسج ولېږلو چې مونږ ایکسپټ کا مونږ نه ایکسپټ کوي او بیا تاسو ته دا ویل غواړم تاسو ڈاکٹر یحییٰ تم کلاو چیلنج ورکی آسکن امام تم کلاو چیلنج ورکی بلکہ پاکستان پر سرزمین باندے سمر قادیانان دی دیوئی سنی مسلمان منصر بحث لنرازی تاسو ورتوائی زی تاسو متعین کی وقت تاسو متعین کی موضوع تاسو متعین کی انشاءاللہ دا ملنگان ملیان بدرتا عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت ہر وقت پا ہر زی کے حاضر بھی انشاءاللہ تعالی حاضر بھی ورته انشاءاللہ پدې کې سوال کوي په دغه یوټیوب چینل باندې ډاکټر یحییٰ پنوم چینل له پاګه کې سوال کوي وای تاسو نه سوال کوم عیسی علیہ السلام مړ دې ک ژوند دې مونږ ورته وایو د عیسی علیہ السلام بحث با په دوه طریقو ته مونږ سره کې هغه تاسو په دې کې ګیرول غواړي زدر ته چل خول غواړم چل سوک سوک زده کوي بیا به جواب سوک سوک ور کوي په ایمان براته وای په ایمان براته ټول وای جواب به ټول ور کوي دواړه لاس اوچت کوي په ایمان جواب به ور کوي نوجوانانو د محمد رسول الله درباریت هر کې پروز حشر په پیش کیږي د پیغمبر دشمن له جواب سوک سوک ور کوي هغه بتابان سوال کوي پتابان سوال دا کوي په دغه چینل باندې ما خو ځان سره نه ایکسپټ کوي کته ایکسپټ کړي ځان سره تب جواب ورکې هغه ته وی عیسی علیہ السلام مرد ک ژوند دی تب جواب ورکې عیسی علیہ السلام بارکه به زما استاد بحث اصول په دوه قسمه یا به کافر تب سوال کې یا به مسلمان تب سوال کې کته ما سره بحث کې چې ته مسلمان زما استاد بحث اصول بدل دي کته کافر زما استاد بحث اصول بدل دي ځکه کته کافر بیا عیسی علیہ السلام ستا پیغمبر نشی کېده بیا به زما استا اصول بدلی کته مسلمان بیا ما سره باس کې بیا به اصول بدلی کچری ته ځان مسلمان باول ثابته هغه بتاته وای چې ما کې د کفر سری تب ورته استاد کفر کلمه ول دادا تا عیسی علیہ السلام با باندې د زنا تهمت لګولې ده هغه وای چې کوم کتاب کې ته درس عبرت کې 24 نمبر صفحه دا 3 نمبر لکی را یا د دې کتاب نه انکار وکا کدی دې کتاب اقرار کې کچری دې کتاب انکار کے پدی کتاب والا بلعنت لے گئے دا کتاب مرزا غلام احمد لکلے دے چھ پاگد لعنت اولے گلو اگین بعد بزما استا بحث رازی او کتوے ندی کتاب اقرار کوم نو تے عیسی علیہ السلام تماز اللہ زنائی ہوئے داغ پہ اسلام او داغ پہ جوندی او پہ مڑی کستا موضوع شتنا او دویم نمبر خبرہ تا ویلی دی ستا پلار ویلی دی مرزا غلام احمد ویلی دی اسلامی قربانی کی لکلی دی بے ورپسے پہ کشتی نوح کتاب کی لکلی دی پاگی کی لکلی دی وای چې زما الله چې دغه ما سره واده شو وای ما نه جنې جوړه شو وای ما سره الله واده وکړو الله به مال زنا لراتلو کوم سره چې الله ته د زنا نسبت کوي هغه مسلمان پاتې کې دی شي دی وای چې زمون کتاب کې دا حواله نشته را شمالال کا کتاب بز پیش کوم او چې د کتاب کې دا حواله موجود دی مسلمان دی د ما سره په عیسی علیہ السلام بحث کوي اول خو دې ځان مسلمان کی اول خود دې ځان مسلمان کی ابل رس علماء کرامو یو دو مليان سم سيزونه پارس ورزي او الحمدلله چې ورزي با تاسو به ورزي ټول دا ټول قوم به ور سره ولاړی مليانو اف آی آر وکړو وی فلان کی قادیانی پخپل کور باندې لا اله الا الله محمد رسول الله لیکلی دي تاسو هم ډیر حیران شئ وې دې قادیانی له دې کال قید با مشقت سزا ملاو شي دا ولی ویلی دي
वली आईन पाकिस्तान की दाली कली दी कि सिख व ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मंग वर्ता खुशाल शो कि हिंदू ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मंग वर्ता खुशाल शो कदासी ईसाई वही कि यहूदी वही कि मजूसी वही मंग खुशाली गो कि कादियानी वही कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मंग वायु द्रे काला कैद बदरता मिलावीगी वले जका च तशायर इस्लाम नशे अपना बोले ता पजान दे इस्लाम लेबल लगोले दे ताले मंग दी इजाजत न दरकू 298 सी लांदे जारी सातम टेम शता खा तासु सर टेम शता खा ठीक द कारवाला क वर्दा मा त कारवाला न की तासु न तपोस कोम तासु सर वक्त शता दा खबर दर त पूरा सातम चाचा सर वक्त निश्त जरला सुचत कई टोपे के दी चल ले वक्त टोलो सर वक्त मा खबर सकोला ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मुलियानो पे दावा उकड़ा वेद पखपल कोर बांधे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखली दी द पाकिस्तान आईन के द आर्टिकल 3 लांदे 106 260 पर तरामीम के पशक नंबर 20 के दा पाबंदी दा इम्तिनाए कादियानियत 1984 ऑर्डिनेंस 298 सी लांदे द पाकिस्तान पर आईन के द तदरीका लकैद मिलाउशी कादियानी वकीलम टोपु न वई मुसलमान वकीलम जवाबात वरकई कादियानेम जवाबात वरकई मुसलमानम जवाबात वरकई जज आखिर कवई द द्वारू दलाइल खत्म शो वे आओ खत्म शो जज वही दल जद्रे का लकैद न वरकोमा बल्कि देख कादियानी ला दा पाकिस्तान के दन फैसला दा वही देख कादियानी तबाज सजाए मौत वरकोमा खलक हैरान शो आई सुभान अल्लाह कादियानी वकील भूंगता रहा छलांगे मारता रहा जज साहब आर्टिकल 3 के नीचे पाकिस्तान के आईन में शक नंबर 20 के मुताबिक 106 260 के नीचे शक नंबर 20 के मुताबिक इम्तिनाए कादियानियत ऑर्डिनेंस 1984 उसके मुताबिक 298 सी के नीचे 3 साल की कैद होती है। जज साहब आप क्यों इसको सजाए मौत देते हैं? जज वर्ला जवाब वर गई किताब रउचत करो द किताब नुमो किश्ती नूह सुनुमो टोलो तब यादी वर्तवेदा किताब द चा दे कादियानान वे जुमंग दे वे मुसल्लम किताब दे वे आओ जुमंग मुसल्लम किताब दे द बल चाखो न दे वे न जुमंग दे आगे किताब के खुद बल किताब रउचत करो वे दी किताब नुम से दे वे कलिमतुल फसल द किताबुन द नुमु नजान सर याद साथे कलिमतुल फसल वर्तवेदा चा किताब दे कादियानी वे जुमंग किताब दे वे मुसल्लम दे दरो खुने दी वे न जुमंग किताब दे आगे किताब के खुद बल रिसाले रउचत कड़ा वे सुनुम दे वे अल फजल रिसाला कादियानान उस्तासुदा वे आओ जुमंग दा मुसल्लमा दा वे आओ मुसल्लमा दा वर्तवेस्तासो दे द्रेवाड़ो किताबुन के दाली कली दी च मुहम्मदुर रसूलुल्लाह 570 ईस्वी के मक्का मुकर्रमा के पैदाशो ब्याज सलवेख काल बाद 510 ईस्वी के इमाम उल अंबिया त नबुवत में लाओशो 513 के दे मक्के तलाड़ो 523 के दे 513 के दे मक्के मुकर्रमे न मदीने तलाड़ो 533 के दे इमाम उल अंबिया वफात शो दे जेल कल वफात शो द रूह मुबारक बराई लियन तलाड़ो वापस राकुशो 1839 के द गुलाम मुर्तजा पकोर के कादियान के मिर्जा गुलाम अहमद गुरदासपुर के पैदाशो अमृतसर सर नजदीक पंजाब द हिंदुस्तान पर पंजाब के दग मिर्जा गुलाम अहमद बेआइन ही दोबारा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पद्वेम जन्म के पैदाश हुए थे वे तद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह द दो जन्मों कायले तद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह जिस्म के द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह रूह पे पलित जिस्म के वर्दन नकड़ो दागे मतलब दादे चिता द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह तौहीन करे दे और ऑर्डिनेंस 1984 इम्तिनाए कादियानियत दागे मुताबिक 295 सी और दफा दा 295 सी लांदे सजाए मौत ते चाचे दे पैगंबर तौहीन उकड़ो अगत व सजाए मौत मिलावीगी वे दी किताबुन पर हवालो सर बताता सजाए मौत मिलावीगी मंगमम दगा से हवाले पेश करूं इंशाअल्लाह कादियानानु लबा पदा कुना के डंडा मंडू इंशाअल्लाह नमाद अल्फाज रिकॉर्ड कई जे पे जुमात के वेमा वली पे जुमात के वेमा द पाकिस्तान पे जनरल असम्बली के 28 अगस्त और ब्यावर पसे 25 सितंबर 1974 के द पाकिस्तान दे असम्बली ने वो किताब छाप शवे दे मुसद्दिक रिपोर्ट द किताब नुम दे यो पेज पे उर्दू के दे बल्कि ट्रांसलेशन पे इंग्लिश के शवे दे आगे किताब बाने मोनोग्राम द पाकिस्तान दे जनरल असम्बली दे और आगे किताब दगा रिलीज शवे दे द पाकिस्तान दे जनरल असम्बली ना हुकूमत पाकिस्तान रिलीज करे दे आगे किताब की लिखी दे वही 25 सितंबर
दिसंबर 1974 के मिर्जा नासिर द पाकिस्तान पर जनरल असम्बली के वलाड़ो पदग असम्बली के ऐलान कर दे वे द पाकिस्तान खलको पतासु की चिकम सड़े पे असम्बली के दन न दे या बाहर दे वड़ुके दे लोए दे दा सड़े सरकारी दे या गैर सरकारी दे चपरासी दे या वजीर आजम दे आलिम दे या गैर आलिम दे कम सड़े च वे जमा निको मिर्जा गुलाम अहमद त पैगंबर नवई वेदा टोल द कंजरी और द जनाकारी औलाद दे नो दाय द टोल मुसलमानानो में दो ता जनाकारी वेली दी दा से पलित तो मुंग द कंजर बचे वायु के बनवायु मुंग सोक मने कोलिशी देना द चापलारम मने कोलिशी द चापरवासा तू मुंग दे द जनाकारी औलाद ब्या पर रूहानी खजाइन की इबारत लिखले दे माज अल्लाह सुम्मा माज अल्लाह नकल कुफर नबाशद उसूल लांद वेल ख्वालम वे मैंने एक लड़की के साथ रात गुजारी सुबह मुझे अंदाजा हुआ कि वो लड़की ऐसी थी जैसे खदीजतुल कुबरा हो माता हुआ उम्मुल मोमिनीन खदीजतुल कुबरा ते जसोक दा निस्बत के माज अल्लाह च वईमा और सर जना उकड़ा दासे द पलित बचे जमा उस्तारोर जोड़ी देशी न द खिलाफ बता सो टोल आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ खत्म नबूवत सरकलक उद्रेगे के बन उद्रे गई पैमानी मानो आए कहत कड़ा रागले गबदला सो जीनत मनु के बेन मनो कबेड़ा रागले गबद खपो जीनत मनु के बन मनो क तख्ते दार रागे मुंग प तख्ते दारम दारा दावी च खत्म नबूवत जिंदाबाद खत्म नबूवत ब्या बदीले जवाब वर्को जिस धज से कोई मक्तल में गया वो शान सलामत रहती है वह इंशाअल्लाह पचग बांधे इंशाअल्लाह ये जान तो आनी जानी है इस जान की कोई परवाह नहीं हुआ इंशाअल्लाह सोचा है कफील अब कुछ भी हो हर हाल में अपना हक लेंगे नहीं बुलंद आवाज से इज्जत से जिए तो जी लेंगे या जामी शहादत पी लेंगे ये बात आया है दुनिया पर हम फूल भी हैं तलवार भी हैं या बज़्म जहां महकाएंगे या खून में नहा कर दम लेंगे इंशाअल्लाह बुलंद आवाज से इंशाअल्लाह व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।